Assalamu alaikum students. I am Ataur Rahman from Ustad Computer Academy. स्टूडेंट, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हम क्लास 6 के जो कंप्यूटर का फर्स्ट चैप्टर है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर, उसके एक्सरसाइज में जितने भी क्वेश्चन 1 में जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर वो डिस्कस करेंगे और बाकी जितने भी और मज़ीद क्वेश्चन हैं वो भी कवर करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं ये एक्सरसाइज। ये जो पहला क्वेश्चन है इसमें हम जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर करेक्ट है उसको मैंने सर्कल भी किया हुआ है और मैं यहाँ पर डिस्कस भी कर रहा हूँ। फर्स्ट नंबर पे है द मेन कंपोनेंट ऑफ कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर एंड, यानी जो कंप्यूटर होते हैं उसमें दो किस्म के मेन कंपोनेंट होते हैं, एक सॉफ्टवेयर है और दूसरा है हार्डवेयर। ठीक है, सॉफ्टवेयर को हम टच नहीं कर सकते और हार्डवेयर को टच कर सकते हैं। तो करेक्ट आंसर इज बी। द सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन गिवन टू कंप्यूटर इज नोन एज, यानी जो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन या कमांड होते हैं जो कंप्यूटर को कोई काम करने के लिए इंस्ट्रक्शन देते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं? तो दैट इज कॉल्ड सॉफ्टवेयर एंड द करेक्ट ऑप्शन इज सी। द आउटपुट डिवाइस प्रोवाइड द रिजल्ट इन हार्ड फॉर्म, यानी उन इनमें से वो कौन सा आउटपुट डिवाइस है जो हमें प्रोवाइड करता है रिजल्ट हार्ड फॉर्म में, यानी किसी पेज पे या किसी डॉक्यूमेंट पे प्रिंट की फॉर्म में, फोटोस्टेट की फॉर्म में, वो कौन सा होता है? तो ये होता है प्रिंटर। ठीक है, ये बाकी जितने भी हैं स्पीकर, मॉनिटर और स्कैनर। स्कैनर तो इनपुट डिवाइस है, बाकी ये तीन जो है ये आउटपुट डिवाइस है। तो इनमें से करेक्ट ऑप्शन इज बी। DSL स्टैंड फॉर, तो ये है डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। करेक्ट ऑप्शन इज ए। द मीनिंगफुल फॉर्म ऑफ कंप्यूटर इज कॉल्ड, यानी जो मीनिंगफुल फॉर्म होते हैं जो हमें कोई डिसीजन दे सकता है, हमें हमारा कोई हेल्प करता है, तो इनमें से कौन सा है? तो ये है इंफॉर्मेशन। द करेक्ट ऑप्शन इज सी। और जो डेटा होता है ये मीनिंगफुल फॉर्म नहीं होता। 6 नंबर पे जाते हैं। द डिवाइसेस आर यूज फॉर स्टोरिंग आवर डेटा, तो ये है स्टोरेज डिवाइसेस। करेक्ट ऑप्शन इज बी, यानी कि स्टोरेज डिवाइसेस किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है? कि आपका डेटा यहाँ पर स्टोर हो जाए, हार्ड डिस्क, USB, मेमोरी कार्ड एट्सेट्रा। 7 नंबर पे जाते हैं दोस्तों। The device used to input, print, text, picture or image into computer system, तो ये है स्कैनर। यानी स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है और इसके ज़रिए हमारे पास कोई अगर टेक्स्ट होता है, पिक्चर होता है या इमेज होता है, हम उसको कंप्यूटर में इंसर्ट कर सकते हैं। प्रोसेसर आल्सो नोन एज CPU, यानी जो CPU होता है, करेक्ट ऑप्शन इज सी, CPU सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसको प्रोसेसर भी कहा जाता है। आगे 9 नंबर पे जाते हैं दोस्तों। CPU स्टैंड फॉर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ये इसका एब्रीविएशन है। तो स्टूडेंट, ये हो गया उसका पहला क्वेश्चन। चूज द मोस्ट एप्रोप्रिएट आंसर। अब दूसरी नंबर क्वेश्चन पे जाते हैं। राइट T फॉर ट्रू एंड F फॉर फॉल्स इन द फॉर्म ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंस, यानी नीचे जितने भी सेंटेंसेस है उसको आप प्रॉपर पढ़िएगा, समझिएगा, और अगर ये दुरुस्त है तो टिक लगाएगा या टिक मार्क लगाएगा, और गलत है तो क्रॉस लगाएगा या F लगाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। नंबर 1, द फिजिकल कंपोनेंट ऑफ कंप्यूटर इज कॉल्ड सॉफ्टवेयर। तो ये जुमला गलत है, ठीक है, इसलिए मैंने क्रॉस लगाया है, या आप F भी लगा सकते हो, क्योंकि जो फिजिकल कंपोनेंट होते हैं आप उसको छू सकते हैं, ठीक है, और सॉफ्टवेयर आप छू नहीं सकते, इसलिए ये गलत है। दूसरे नंबर पे जाते हैं। पासपोर्ट ड्राइव इज द रिमूवेबल हार्ड डिस्क, ये ठीक है, तो हमें इसके आगे टिक लगाना चाहिए, और मैंने लगाया है, क्योंकि
جو پاسپورٹس ڈرائیور ہوتے ہیں یہ ریموویبل ہارڈ ڈسک ہوتے ہیں، آپ باہر سے اس کو لگا سکتے ہیں۔ 3 نمبر پہ جاتے ہیں، کمپیوٹر از اے ہائی اسپیڈ ڈیوائس، یعنی کمپیوٹر جو ہوتا ہے یہ بہت تیزی سے کام کرنے والا ڈیوائس ہے، تو یہ بالکل ٹھیک بات ہے، تو یہ جملہ درست ہو گیا، ٹی میں نے لگایا ہے۔ 4 نمبر پہ جاتے ہیں، ڈی وی ڈی کین اسٹور مور ڈیٹا دین سی ڈی، یہ بھی ٹھیک ہے کیونکہ ڈی وی ڈی میں ہم زیادہ ڈیٹا کو اسٹور کر سکتے ہیں اور سی ڈی میں کم۔ ڈیجیٹل کیمرہ از دا آؤٹ پٹ ڈیوائس، یہ غلط ہے، ڈیجیٹل کیمرہ اس کو ہم ان پٹ ڈیوائسز کہہ سکتے ہیں۔ اب آگے جاتے ہیں، اس کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ 6 نمبر، پرنٹر از این ان پٹ ڈیوائس، یہ غلط ہے کیونکہ پرنٹر کو ہم آؤٹ پٹ ڈیوائس کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس لیے میں نے ایف لگایا ہے۔ ریم از آلسو کالڈ وولٹائل میموری، یہ جملہ ٹھیک ہے، 7 نمبر جملہ ٹھیک ہے کیونکہ ریم میں جو ڈیٹا ہوتا ہے وہ وولٹائل ہوتے ہیں اور کچھ دیر یا ٹیمپرری ہوتا ہے۔ 8 نمبر پہ جاتے ہیں اسٹوڈنٹس، موڈیم از اسٹوریج ڈیوائس، غلط، ٹھیک ہے، موڈیم جو ہے یہ کمیونیکیشن ڈیوائسز ہوتے ہیں، یہ ادھر بھی تھا ایم سی کیوز میں بھی تھا اور یہ غلط ہو گیا۔ ہارڈ ڈسک از این ایگزامپل آف اسٹوریج ڈیوائس، یہ کریکٹ سینٹینس ہے، اس لیے میں نے ٹھی لگایا ہے کیونکہ ہارڈ ڈسک میں ہم ڈیٹا کو اسٹور کر سکتے ہیں۔ اور جو لاسٹ نمبر ہے 10 نمبر، مائکرو فون از یوز ٹو ان پٹ ساؤنڈ ڈیٹا ٹو کمپیوٹر، یہ ٹھیک ہے کیونکہ مائکرو فون کے ذریعے ہم سسٹم کو ان پٹ دیتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ تو اسٹوڈنٹ یہ ٹرو فالس کا سیکشن تھا، یہ بھی ختم ہو گیا۔ آگے اس کو جاری رکھتے ہیں، کوشچن نمبر 3، فل ان دا بلینکس، یعنی نیچے جو خالی جگہ اس کو ہم پر کریں گے، اور میں نے اس کو فل کیا ہے لیکن یہاں پر میں ڈسکس کروں گا۔ نمبر 1، یو ایس بی فلیش میموری از دا اسٹوریج ڈیوائس، تو خالی جگہ میں آئے گا اسٹوریج کیونکہ اس میں ہم ڈیٹا، سانگز، ملی نغمہ ایٹسیکٹرا ہم اس کو اسٹور کر سکتے ہیں۔ دوسری نمبر پہ ہے، the large amount of data is stored in hard disk device، یعنی ہارڈ ڈسک ڈیوائس میں ہم بہت زیادہ ڈیٹا کو اسٹور کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، تو خالی جگہ پر ہارڈ ڈسک آئے گا۔ The device then input textual data to computer is keyboard، یعنی وہ کون سا ان پٹ ڈیوائس جس کے ذریعے ہم ٹیکسٹ کے فارم میں کمپیوٹر کو ڈیٹا دیتے ہیں، تو یہ کی بورڈ ہے، کی بورڈ کے ذریعے ہم کوئی بھی لکھائی کر سکتے ہیں۔ 4 نمبر کی طرف جاتے ہیں اسٹوڈنٹ، اسکینر از این ڈیوائس، ان پٹ ڈیوائس، یہ بھی ادھر تھا فلنگ دا بلینک ٹرو فالس میں، کیونکہ اسکینر کے ذریعے ہم کمپیوٹر کو ان پٹ دیتے ہیں۔ میموری ہولڈ ڈیٹا اینڈ پروگرام، تو خالی جگہ میں میموری آئے گا کیونکہ میموری کے اندر ہم ڈیٹا اور پروگرام کو کیا کر سکتے ہیں، رکھ سکتے ہیں۔ 6 نمبر پہ جاتے ہیں دوستوں، ملین آف انسٹرکشن پر سیکنڈ از دا ایبریویشن آف، تو یہ ہے ایم آئی پی ایس، ملین انسٹرکشن پر سیکنڈ، یہ اس کا ایبریویشن ہے۔ اور پھر 7 نمبر کی طرف جاتے ہیں اسٹوڈنٹس، آر او ایم، روم اسٹینڈ فار، تو خالی جگہ میں آئے گا ریڈ اونلی میموری، ٹھیک ہے۔ اور لاسٹ 8 نمبر ہے، موڈیم از شارٹ فار ماڈولیشن اینڈ ڈی ماڈولیشن، یعنی ماڈولیشن اور ڈی ماڈولیشن کا شارٹ فارم ہے موڈیم، ٹھیک ہو گیا۔ تو اسٹوڈنٹ اس لیکچر میں ہم نے پہلے ایکسرسائز کے فلنگ دا بلینکس، ٹرو فالس اور ملٹیپل چوائس کوسچن ایم سی کیوز ہم نے کور کیے۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم یہ شارٹ کوسچن اور لانگ کوسچن ڈسکس کریں گے۔ تب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔